अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मदुन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अम्मा बाद। नाज़रीन, आज के मैं अर्रैहान तजवीद सीरीज़ के प्रोग्राम में आपका खैर मकदम करती हूँ। आज हमारा सबक नंबर 4 है और इंशाल्लाह देखते हैं कि हमारे लिए इसमें आज क्या है सीखने के लिए। तो आज हम करेंगे बिइज़्निल्लाह कायदा नंबर 3 और इसमें पहला हिस्सा जो तजवीद का है इसमें हम सीखेंगे आज का कायदा मद। मद क्या है? मद या अल-मद जो है अरबिक में लिखा जाता है। अल-मद होता है खींचना, लंबा करना, बढ़ा देना और मद की जमा मदूद होती है। अब ये खींचना, लंबा करना, बढ़ाना ये किस चीज़ को करना है? कुरान मजीद में जब हम देखें तो हमें क्या लंबा करना है, हमें क्या खींचना है, हमें क्या बढ़ाना है, आइए देखते हैं। तो कुरान में सारी मद जितनी भी बनती हैं उनके बनने की वजह 3 हरूफ होते हैं और वो हरूफ कौन से हैं? अलिफ, वाव और या। और ये जो है अलिफ, वाव और या ये हरूफुल मद या हरूफुल मद्दिया कहलाते हैं। और ये उस वक्त हरूफ मद्दिया बनते हैं जब ये साकिन हो। जब इनके ऊपर कोई हरकत होती है, फ़तहा, दम्मा, कसरा यानी ज़ेर, ज़बर, पेश, तो ये हरूफुल मदूद नहीं कहलाते। फिर ये अपने जो भी इनके ऊपर जिस तरह की भी हरकत होती है, ये उसी तरह से पढ़े जाते हैं। जैसे देखें, अब जो है देखें फ़ा के ऊपर क्या है? ज़बर है। और उसके बाद क्या है? अलिफ। अलिफ के ऊपर कुछ नहीं है ना, ना उसके ऊपर सुकून है, ना उसके ऊपर शद्दा है, ना उसके ऊपर फ़तहा, दम्मा, कसरा, ज़ेर, ज़बर, पेश या कोई तनवीन का भी कोई निशान नहीं है, हरकत नहीं है। ये बिल्कुल खाली है। तो फ़ा के ऊपर और क्या है? ज़बर है, फ़तहा है और उसके बाद खाली अलिफ है। तो अब हम कहेंगे कि हाँ, ये अलिफ जो है, अब ये अलिफ हर्फुल मद है। अब ये हर्फुल मद हो गया। अगर इसके ऊपर इसका अपना ज़ेर, ज़बर पेश होता, फ़तहा, दम्मा, कसरा होता या तनवीन होती, तो तब ये हरूफुल मद ना होता। शर्त है क्या? कि ये साकिन हो, इसके ऊपर कोई फ़तहा, दम्मा, कसरा ना हो और उससे पहले जो है वो ज़बर हो, फ़तहा हो, तो ये मद बन जाएगा। ये क्या होगा? फ़ा, फ़ा। और दूसरा देखें तो फ़ा के ऊपर अगर दम्मा है, पेश है और उसके बाद वाव साकिन है, देखिए वहाँ पे कोई हरकत नहीं है, तो ये वाव जो है ये हरूफुल मद है। तो फू इसको कैसे पढ़ेंगे? फू, वाव से पहले दम्मा यानी पेश होना चाहिए, तो क्या बनेगा? फू। फिर फा पे अगर कसरा है, ज़ेर है और उसके बाद या साकिन है, तो क्या बनेगा? मद बन जाएगी, फ़ी। और इस तरह की मद जो बनती है उसको कहा जाता है असली, मद असली या तबीई। क्योंकि ये जो लफ्ज़ होता है ना उसका एक हिस्सा होता है, उसका पार्ट होता है, एक बहुत ही तबीई किस्म की चीज़ है। इसमें हम लोगों को कुछ ज़्यादा जो है वो तकलीफ़ नहीं करनी पड़ती, बस हम जितना उतना ही खींचते हैं जितना आसानी से ये खिंच जाए। जैसे फ़ा कितनी आसानी से फू, फ़ी, इसको हम
फा, फू, फी, ऐसे नहीं खींचेंगे क्योंकि उस किस्म की मद जो 2 हरकत से ज़्यादा खींची जाए वो इस मद के बाद इंशाअल्लाह ताला हम लोग पढ़ेंगे अगले सबक में। अभी फ़िलहाल ये एक बुनियादी मद है जो आप पढ़ते भी होंगे लेकिन शायद कभी आपने ध्यान भी ना दिया हो, तो अब हमें पता है कि जब भी कभी फ़तहा ज़बर के बाद अगर अलिफ़ आ जाए तो क्या होगा? फ़ा वो मद बन जाएगी। अगर कोई हर्फ है, उसके ऊपर दम्मा है, पेश है और उसके बाद वाव साकिन आ जाए, तो क्या होगा? वो मद होगी और उसको 2 हरकत खींचेंगे और फ़ी जैसे है यहाँ पर अगर किसी हर्फ पे ज़ेर हो, कसरा हो और फिर उसके बाद या साकिन आ जाए, तो वो मद असली मद तबीई बन जाएगी और उसको 2 हरकत खींचेंगे। अच्छा मैं बहुत दफ़ा ये हरकत 2 हरकत इस्तेमाल कर रही हूँ, तो ये 2 हरकत क्या है? 2 हरकत को मुख्तलिफ़ तरीक़ों से जो है वो बताया जाता है। जैसे एक तो ये है कि आप एक मुट्ठी बंद कर लें और एक उँगली जितनी देर में खुलती है, वो एक हरकत होती है। फिर अगर 2 हरकत हो तो जितनी देर में आप 2 मुट्ठी बंद करके 2 उँगलियाँ खोलेंगे, आप बंद भी कर सकते हैं या एक अपनी हथेली खोल के रखें और फिर एक उँगली बंद करें और फिर दूसरी उँगली को फ़ोल्ड करें, तो क्या होगा? वो 2 हरकत होगी। या ये कहा जाता है कि एक हरकत तो हमें पता क्या है? अ, बा और 2 हरकत क्या होगी? इससे ज़्यादा होगी। बा, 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 ता, ता, सा, सा, बस इतना। सो इसको कहते हैं 2 हरकत। कब देखते हैं? यहाँ पर ये ज़्यादा आपको समझ आएगा इसको देख के। बा पे क्या है? ज़बर, तो कैसे पढ़ेंगे इसे? बा, बा और अगर इसके साथ में देखें अलिफ आ गया जो कि साकिन है, तो कैसे पढ़ा जाएगा? उसको पढ़ेंगे बा, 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 बा। इसी तरह से जो है वो ज़ेर के साथ भी वही मामला है, सेम मामलात हैं। बा के नीचे अगर ज़ेर हो तो क्या होगा? बी। कुछ नहीं है बा के साथ में, खाली बा है। उसके बाद अगर हम देखते हैं कि बा के बाद बा पे जब ज़ेर है और उसके बाद या साकिन आ गया है, तो फ़ौरन हम इसको बी नहीं पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? बी, क्योंकि अब हमें पता है कि अब ये 2 हरकत वाली मद असली बन गई है। फिर इसी तरह से बा पे दम्मा या पेश हो, तो कैसे पढ़ेंगे? खाली अगर हो, बू, बू और अगर उसके बाद हमें कभी वाव साकिन नजर आ जाए तो क्या करेंगे? उसको 2 हरकत खींच देंगे। बू, इसी तरह से ता, ता, ती, ती, तू, तू, सा, सा, सी, सु, सी, सु, सु, जा, जा, जी, जी, जू, जू, हा, हा, ही, ही, हू, हू, ख, ख, खी, खी, खू, खू, दा, दा, दी, दी, दू, दू। देखिए किस तरह से एक हरकत से जो है हम दूसरी हरकत से कैसे जो है वो उसको खींचते हैं। अब आगे देखते हैं कि अल मद मद बनने की बुनियादी शर्त क्या है और मैं बार बार इसलिए इसको दोहरा रही हूँ ताकि आपकी जहन में ये बात रह जाए, आप जहन नशीन कर लें कि मद कैसे बनती है और उसे कब खींचा जाता है। तो बुनियादी मद कब बनती है, उसकी क्या शर्त है कि अलिफ वाव एन या तीनों हरूफ साकिन हो। जब भी अलिफ आए किसी के साथ तो वो साकिन हो, वाव आए किसी हर्फ के साथ तो वो साकिन हो, या आए अगर किसी हर्फ के साथ तो वो साकिन हो। और उससे पहले जैसे हमने हमने भी पढ़ा
کہ الف سے پہلے زبر، واو سے پہلے پیش، یا سے پہلے زیر ہو تو ہم وہ حرف کو 2 حرکت کھینچیں گے، وہ ایک حرکت والا حرف نہیں رہے گا۔ اب دیکھیں یہاں پر ہم تیسری دفعہ جو ہے اس کو دہراتے ہیں کہ جب مد حروف سے پہلے اس کے مطابق فتحہ، ضمہ، کسرہ، کیا مطلب ہوتا ہے؟ فتحہ زبر، ضمہ پیش، کسرہ زیر ہو، ایسی حرکت ہو تو مد بنتی ہے۔ ایسی مد کو مد اصلی یا مد طبیعی کہا جاتا ہے۔ الف ساکن، الف ساکن کی مد کب بنتی ہے؟ جب الف الف ساکن سے پہلے فتحہ یعنی زبر ہو۔ دیکھیں یہاں پر مثال، شین فتحہ الف سکون شا، میم فتحہ الف سکون ما، جا فتحہ الف سکون جا، تو کیا ہو گیا؟ شا ما جا۔ ان کے بعد ہم نے الف کو دیکھ لیا جو ساکن ہے تو ہم نے اس کو فوراً 2 حرکت کھینچ دیا۔ واو ساکن کی مد کیسے ہوتی ہے؟ جب اس سے پہلے ضمہ یعنی پیش ہو۔ دیکھیں واو ہے، واو واو، اس سے پہلے کیا ہے؟ ضمہ پیش ہے، ہر حرف کے اوپر پیش ہے۔ تو ثا ضمہ واو سکون ثو، نون ضمہ واو سکون ثو، صاد یہ صاد ہے، ٹھیک ہے، صاد ضمہ واو سکون صو، صو۔ دیکھیں اگر ہم یہاں پہ شین فتحہ سین ضمہ اس کو پڑھیں گے شو؟ نو، نہیں، بالکل بھی نہیں۔ اس کو کیسے پڑھیں گے؟ شو۔ ہاں، اس کے اگر آگے اگر واو سکون نظر آ جائے جیسے یہاں پر ہے تو پھر ہم اسے پڑھیں گے شو، ایسے شو، یہ شو رہے گا۔ اب آگے دیکھیں یا سکون اگر آئے کسی حرف کے بعد جس کے اوپر کسرہ ہو یعنی زیر ہو تو وہ بھی مد ہو جائے گا، 2 حرکت مد۔ یا ساکن سے پہلے کسرہ یعنی زیر ہو، دیکھیں صاد سے پہلے کیا ہے؟ صاد کے اوپر نیچے کسرہ ہے، اس کے بعد یا سکون ہے تو کیا ہو گیا؟ یہ مد بن گئی۔ اگر خالی صاد زیر کے ساتھ ہو تو کیا وہ مد بنے گی؟ بالکل بھی نہیں، وہ تو صحیح کہلائے گی، صحیح صحیح پڑھا جائے گا، ہے نا؟ اب کیونکہ یہاں پر ہم نے یا ساکن دیکھ لیا تو ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ صحیح صحیح، شین کسرہ یا سکون شی، ہا کسرہ یا سکون ہی۔ تو اس سے کیا ہمیں پتا چلا کہ الف مد کیسے بنتی ہے؟ الف ہو سکون والا، اس سے پہلے زبر ہو تو مد بنتی ہے۔ قاف، دیکھیں قاف ہے، اس کے اوپر کیا آ گیا؟ زبر آ گیا، اس کے بعد جو الف ہے وہ ساکن ہے تو قا، اور کیسے اسے پڑھیں گے؟ اگر حرف میں آیا تو قال، قال، الف کو 2 حرکت لمبا کھینچیں گے۔ اب یہ دیکھیں آپ کہ سورۃ النصر، اس میں نے تھوڑا سا آپ کے لیے انڈر لائن کی ہیں جو مد الف ہے، ہم ان کو تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا، اذا، دیکھیں دال کے اوپر فتحہ تھا، اس کے بعد الف ساکن آ گیا تو اس کو ہم 2 حرکات کھینچیں گے۔ اذا جاء، دیکھیں اب جیم ہے، اس کے بعد الف آ گیا تو اس کو بھی ہم نے کھینچ دیا، لیکن یہ مد اصلی نہیں ہے، یہ ہم انشاءاللہ اگلی جو سبق ہوگا اس میں ہم اس کو پڑھیں گے، ڈیٹیل سے جائیں گے۔ آیت نمبر 2 میں کون کون سی الف مد کون سی ہے؟ ایک ہے وَرَأَيْتَ النَّاسَ، دیکھیں یہاں پر نون پہ فتحہ تھا اور اس کے بعد الف آ گیا تو یہ مد
असली मद तबीयी बन गई। और क्या हमने कैसे किया? वरअयतन नास, नास। ओके, यहाँ पे फिर आगे अफ़वाजा, वा, देखिए वाव पे फ़तहा था, अलिफ आ गया तो हमने इसको 2 हरकत खींच दिया। अफ़वा, वा, उसके बाद देखें काना, काना में देखें का, काफ पे फ़तहा था, उसके बाद अलिफ आ गया साकिन, हमने इसको खींच दिया। अच्छा, अगर इस अलिफ पे आप समझें, अगर फर्ज कर लें, अगर फतहा होता या दम्मा होता या कोई भी हरकत होती तो हम इसको खींचते? नहीं, बिल्कुल नहीं, क्योंकि शर्त क्या है कि अलिफ साकिन होना चाहिए, उसके ऊपर कुछ नहीं होना चाहिए। तो क्या होगा, फिर क्या होता अगर अलिफ के ऊपर भी जबर होता? का आना, का आना, फिर काना ना होता, ठीक है। तवा, वा, वाव जो है उसके ऊपर जबर है और उसके बाद अलिफ साकिन आ गया तो हमने इसको खींच दिया। तवा, तवाबा। चलिए अब आगे देखते हैं कि हम वाव मद को कैसे खींचेंगे। तो वाव मद कैसे बनती है? जब वाव जो है वो साकिन हो, उसके ऊपर कोई हरकत ना हो और उससे पहले पेश हो, उससे पहले दम्मा हो। तो देखें इसको, क़ाफ है, उसके ऊपर पेश है, दम्मा है, उसके बाद वाव, वाव पे कुछ है? खाली है ना, तो इसको कैसे पढ़ेंगे? ऊ, 2 हरकत खींच देंगे, मद बन गई है। ऊ और क़ूला, क़ूला, इसको हम 2 हरकत खींच के पढ़ेंगे। अब सूरतुन नस्र में फिर से हम देखते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, एक मद है यदखुलूना, लू देखें लाम पे पेश था, उसके बाद वाव साकिन आ गया तो क्या हो गया? लू। अगर ना होता तो कैसे पढ़ते? अगर वाव साकिन ना होता, सिर्फ लाम पे पेश होता, दम्मा होता तो कैसे पढ़ते? यदखुलूना, यदखुलूना। लेकिन अब क्योंकि वाव है यहाँ पर तो हम इसको 2 हरकत खींचेंगे, क्योंकि क्योंकि वाव पे कुछ नहीं है यहाँ पर। यदखुलूना, वाव यहाँ पे साकिन है। अच्छा, अब देखें यहाँ पर आयत नंबर 3, आखिरी आयत में वस्तगफिरहु, उसके बाद देखें इन्नहु, छोटी सी वाव नजर आ रही है आपको? और उससे पहले देखें हाँ पे पेश है, दम्मा है। ये जो छोटी वाव है ये साकिन वाव सेम जैसे ये है उसी तरह का ये काम ये करती है, लेकिन जो अरबिक मुसहफ होते हैं उनमें ये इस तरह से लिखी जाती है और हमारे जो एशियन मुसहफ है जैसे पाकिस्तान में उसमें उल्टी पेश की तरह से लिखी जाती है। तो यहाँ पर ये डिफरेंस है, ये इसमें जो है वो थोड़ा-सा मुख्तलिफ इसीलिए है कि यहाँ मैंने आपको अरबिक जो है वो मुसहफ दिया है इसलिए कि आपको इसकी पहचान हो, ठीक है? अब आगे चलते हैं, हम देखते हैं कि या मद कैसे बनती है। या मद बनती है जब या साकिन हो, उससे पहले के हर्फ पे कोई भी हर्फ हो सकता है, उससे पहले ज़ेर हो, कसरा हो। तो कैसे होगा? देखते हैं हम। क़ाफ देखें, क़ाफ जो था उसके ऊपर ज़ेर थी नीचे और उसके बाद या साकिन आ गया तो कैसे कैसे पढ़ेंगे? क़ी, क़ी और क़ीला, क़ीला, 2 हरकत खींचेंगे। अब देखते हैं सूरतुन नस्र, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें देखें आयत नंबर 2 में फ़ी, देखिए फ़ा उसके नीचे ज़ेर थी, कसरा था, उसके बाद या साकिन आ गया तो हमने इसको 2 हरकत खींच दिया। फ़ी, फिर देखें दाल, दीनिल्लाही, दाल के नीचे कसरा था, या साकिन आ गया, हमने फौरन उसको 2 हरकत खींच के पढ़ा। दीनिल्लाही, फी, फी दीनिल्लाही, फी, फी,
فی دین اللہ، کیونکہ دین ہم ایسے بولتے ہیں عام الفاظ میں بھی، ہم عام جو ہماری گفتگو ہوتی ہے اس میں بھی ہم لوگ دین ہی بولتے ہیں، لیکن دن کیا ہوتا ہے؟ دن، یوم، دن تو دن ہوتا ہے، لیکن یہاں پر دیکھیں دال کے بعد کیا آیا؟ یا، دین، تو اس کو ہم دو حرکت کھینچ کے پڑھیں گے۔ یہ دیکھیے ابھی سارا جتنا بھی ہے یہ أَرَأَيْتَ الَّذِي سورۃ الماعون ہے، اور اس میں دیکھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ، دیکھیں فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر دیکھیں یہ ولا، یہ کون سا آ گیا مد؟ یہ الف والا مد آ گیا، ولا، الف ساکن، اس سے پہلے فتحہ، اس سے پہلے زبر ہے، تو یہ اس طرح سے جو ہے سب ہم جو ہیں وہ مد کو دیکھتے ہیں، ان کا دھیان رکھتے ہیں۔ اب جیسے یہاں پر دیکھیے الذین هم عن صلاتہم، صلا، صلا، لا کھینچیں گے، کیوں؟ لام ہے، اس کے بعد الف ہے، صلاتہم، سا، سا، دیکھیں سین کے اوپر فتحہ تھا، اس کے بعد الف آ گیا، سا، ہو، دیکھیں ہا کے اوپر ضمہ تھا، واو سکون آ گیا، ہو ہم نے اسے فوراً کھینچ دیا، ساہون، ٹھیک ہے نا؟ تو اس طرح سے ہم یہ ہے ساری جو سورہ ہے اس کو پڑھیں گے، دھیان رکھیں گے کہ یہ مد جو ہے ہم کہاں کہاں کر سکتے ہیں۔ یہ مد کا نشان نظر آئے گا، یہ ہمارا اگلا جو ہے وہ سیگمنٹ، اگلا ہمارا سبق ہوگا۔ اب جب ہمیں یہ نشان نظر آ جائے گا مد کے اوپر، مد الحروف پہ، جو آج ہم نے الف، واو اور یا پڑھے ہیں، تو وہ مد کیا ہوگی؟ بڑی مد کہلائے گی۔ اور اس مد کو جو ہے ہم کیا کریں گے؟ دو حرکت سے زیادہ کھینچیں گے۔ جیسے دیکھیے جب ہمیں یہ نشان نظر آئے تو مد کرنا ضروری ہو جائے گا۔ کتنی مد؟ دو قسم کی مد ہے، ایک 4 حرکت کھینچی جائے گی اور ایک 6 حرکت کھینچی جائے گی، اور اس کے بارے میں انشاءاللہ ہم اگلے پروگرام میں سبق نمبر انشاءاللہ و تعالی 4 میں پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ چلیں اب ہم آگے دیکھتے ہیں ہمارا اگلا جو سیگمنٹ ہے، اگلا جو ہمارا حصہ ہے اپنے پروگرام کا، اس میں مخارج میں ہم آج کیا پڑھ رہے ہیں؟ آج ہم مخارج میں پڑھیں گے مخرج نمبر 2۔ پہلا کون سا پڑھا تھا؟ خیشوم، جہاں سے ناک سے غنہ نکلتا ہے، ناک کا بانسا۔ آج ہم مخرج نمبر 2 پڑھیں گے الجوف، اور الجوف ہم نے پہلے بھی جو تھا وہ پڑھا تھا کہ وہ منہ اور گردن کا خالی حصہ ہوتا ہے، گلے کا خالی حصہ۔ اب مخارج کی ٹرین میں بیٹھتے ہیں اور ایک دفعہ پھر سے ریپیٹ کر لیتے ہیں کہ کتنے مخرج ہیں، اور ان میں کتنے ان کے بھی چھوٹے چھوٹے مخرج ہیں، اور ان کو کیسے ہم لوگ دیکھیں گے۔ مخارج کی ٹرین پہ چلتے ہیں ہم لوگ۔ الجوف، الجوف جو ہے پہلا مخرج، اگر ہم اس کو لیں تو اس کے ایک ہی سیٹ ہے، اس کے 3 حروف ہیں جو حروف مد ہیں۔ تو الحمدللہ آج ہم نے مد کا سیشن، مد کا سبق سیکھا، تو اس کے لحاظ سے آپ کو الجوف کرایا جائے گا، کیونکہ آپ کو اس میں پتہ چلے گا کہ مد کی جو لمبی آواز ہے وہ کہاں سے نکلتی ہے۔ دوسرا جو ہے اس کا، اس میں ایک ہے، ایک ہی اس کا مخرج ہے، اور اس سے 3 حروف مد کی آوازیں نکلتی ہیں۔ حروف نہیں نکلتے، ان کی آوازیں نکلتی ہیں۔ دوسرا جو ہے ہمارا مخرج وہ ہے گلا۔ گلا مینس الحلق۔ اس کے ہم دیکھتے ہیں کہ 3 سیٹیں ہیں اور ہر سیٹ پہ 2 حروف ہیں، تو اس کے 3 مخرج ہیں اور ہر مخرج سے 2 حروف نکلیں گے۔ اس کے 3 مخرج ہیں، دیکھیں 1 2 3، اور اس میں 6 حروف نکلتے ہیں۔ دیکھیں 2 ایک سیٹ میں، 2 ایک سیٹ میں، اور 2 ایک سیٹ میں۔ پھر آ جاتے ہیں ہم مخرج نمبر 3 اللسان، زبان، اور اس میں
ہم نے دیکھا 10 سیٹ ہیں اور اس میں 18 جو ہے وہ حروف نکلیں گے۔ پھر آ جاتے ہیں الشفتین، اس کی دو جو ہے مخرج ہیں اور اس کے 4 حروف ہیں جو دونوں ہونٹوں سے نکلتے ہیں۔ اور اس کے بعد ہے الخیشوم جو ہم نے پڑھ لیا تھا اپنے پچھلے سبق میں، اور وہاں سے ایک ہی مخرج ہے اور ادھر سے نکلتا ہے غنہ کی جو صفت ہے نون غنہ، میم غنہ، اس کی جو غنہ ہے وہ وہاں سے نکلتا ہے۔ تو آج جو ہے انشاءاللہ ہم لوگ کیا پڑھیں گے؟ آج ہم لوگ پڑھیں گے منہ کا خالی حصہ الجوف۔ تو چلیں دیکھتے ہیں۔ الجوف جو ہے وہ کہتے ہیں کہ منہ اور گلے کا خالی حصہ، یہ دیکھ رہے ہیں جتنا بھی سفید ہوا ہے نا، یہ سارا جوف ہے۔ اور ان سے کیا نکلتا ہے؟ الف، یا اور واو، حروف مدیہ کا آواز، حروف مدیہ کی آواز۔ الف مد زبان کی آپ دیکھیں کیسے اس کی پوزیشن ہے، سیدھی ہے بالکل، اور یہاں سے آ آ دیکھیں آپ میرے ساتھ ساتھ کیجئے، آ دیکھیں زبان کیسے ریلیکس سے آرام سے بیٹھی ہے نیچے، اور نکل رہا ہے آ آ پھر اس کے بعد واو مد، وا وا وا، دیکھیں آپ محسوس کریں گے کہ زبان جو ہے وہ پیچھے سے تھوڑی اٹھتی ہے، اوپر تالو کو بالکل نہیں لگتی، تھوڑا سا فاصلہ ہے، لیکن کیا ہے، اٹھتی ہے زبان۔ الف مد میں نہیں اٹھی تھی، سیدھی ہے دیکھیں، لیکن واو مد میں زبان تھوڑی سی اوپر سے اٹھے گی، پیچھے سے اٹھائیں گے، آگے سے زبان نیچے رہے گی۔ اور یا مد کی جب آواز نکلتی ہے تو کیا ہوتا ہے، اس میں زبان کا بیچ کا حصہ جو ہے وہ اوپر اٹھتا ہے تالو کی طرف، لیکن ملتا نہیں، یہاں سے پھر وہ آواز نکلتی ہے۔ تو الف مد، واو مد، یا مد، ان کو جب ہم کھینچتے ہیں تو ان کی جو آواز ہے وہ اس حصے سے نکلتی ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن الف، واو اور یا جو حروف ہیں ان کا یہ مخرج نہیں ہے، ان کے اپنے اپنے مخرج ہیں جو ہم انشاءاللہ ایک ایک کر کے پڑھیں گے۔ ابھی صرف ہم مد کی آواز نکالتے ہیں، واو، الف اور یا مد کی، کہاں سے؟ الجوف، منہ اور گلے کے خالی حصے سے۔ جیسے آپ دیکھیں، آپ ایک نشید پڑھتے ہیں تو کیسے ہوتا ہے، جو لمبی کر کے آوازیں نکلتی ہیں وہ ان آوازوں کی بات ہو رہی ہے، اس ان حروف کی بات نہیں کر رہے جو پڑھے جاتے ہیں، جیسے الف، واو، یا۔ لیکن جو آواز نکلتی ہے آ جا ای او، یہ جو لمبی آواز کھینچتی ہے وہ کہاں سے نکلتی ہے؟ وہ یہاں سے نکلتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں ہم الف مدیہ، الف مدیہ کو دیکھتے ہیں ہم۔ الف مدیہ آپ یاد رکھیے کہ اس میں ہم نے کیا کرنا ہے، زبان کو نیچے رکھنا ہے، آرام سے رکھنا ہے، اور یہ بہت طبیعی جو ہے وہ ادائیگی ہوتی ہے، اس میں ہمیں کوئی زیادہ کرنا پڑتا نہیں کچھ۔ تو الف مد کب ہوتی ہے؟ جب زبان کو نیچے رکھ کر اور منہ تھوڑا سا کھول کر ہم اس کو ادا کرتے ہیں۔ کیسے؟ آ السماء، سماء، اس کی مثال دیکھ لیتے ہیں الف مد کی۔ دعوت الداعی، دعوت الداعی، داعی، اخراجهم، را، اخراجهم، والسماء، والسماء، دیکھیں میں نے نہیں کھینچا کیونکہ اس کے بعد الف مد نہیں ہے۔ واو مدیہ کیا ہوتا ہے اس کو دیکھیں ہم۔ واو مد میں دیکھیں میں نے جو مڈل میں ہے، درمیان میں دیکھیں، واو مد میں ہم نے کیا دیکھا تھا، زبان پیچھے سے اوپر اٹھتی ہے۔ تو واو مد جو ہے وہ ہونٹوں کو مضبوطی سے گول کر کے اور زبان کا پچھلا حصہ یعنی زبان کی جڑ اوپر اٹھانے سے ادا ہوتا ہے۔
वल वाव मदिया कैसे अदा होती है? वाव मदिया पीछे का हिस्सा जुबान की जड़ ऊपर उठेगी और हम उसको मुंह को गोल करेंगे, क्योंकि कभी भी हम वाव या पेश पढ़ेंगे हम अपने मुंह होंठों को गोल जरूर करेंगे। तो कैसे पढ़ेंगे? वा, वो, वो। मिसालें देखते हैं इसकी। इश्तर इश्तरा इश्तरा वो जब बोलेंगे तो हम क्या करेंगे? वो करके जब हम बोलेंगे तो क्या करेंगे? हम अपने होंठों को गोल करेंगे। इश्तरा वो दलालत फज़कुरूनी कुरू रू फज़कुरूनी अज़कुरकुम वशकुरूली वशकुरू रू फज़कुरूनी वशकुरूली यसूमूनकुम यसूमू सूमूनकुम सूमू जब बोलेंगे तो हमारे होंठ गोल होंगे और हम उन्हें जो मद को अदा करेंगे। अब मद या देखते हैं हम। मद या में देखें, जो जुबान है वो ऊपर उठती है तालू की तरफ दरमियान में से। तो या अलमदिया क्या होता है? होंठों को हिलाए बगैर जुबान के दरमियाने हिस्से को ऊपर तालू की तरफ उठाने से अदा होती है। ये देखिए, यहाँ से या मद अदा होगी। अब या मदिया की मिसाल देखते हैं। युहयीकुम यीकुम इल्लियीन इल्लियीन लियी यी वयुज़क्कीहिम वयुज़क्कीहिम की की वयुज़क्कीहिम। तो ये इसकी मिसालें हैं। आपने बहुत ध्यान से पढ़ना है और जहाँ मद है वहाँ आपने खींचना है। जहाँ पर अलिफ वाव या सुकून नहीं है वहाँ पर आपने मद नहीं करनी। तो इसका बिल्कुल ख़ास आपने ध्यान रखना है आज के बाद। तो हरूफुल मद्दिया के काफ़ी नाम हैं, देखते हैं कौन-कौन से हैं। हरूफ मद को जौफिया भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि हमने कहाँ से निकलते हैं ये? अल जौफ, क्योंकि ये जौफ से अदा होते हैं। और इनको हवाइया भी कहा जाता है, हरूफुल हवाइया भी कहा जाता है। किस लिए? क्योंकि इनकी अदायगी का जो इन्हिसार होता है वो हवा पे होता है। अ, अ, ई, ऊ, है ना? तो इस तरह से जो आवाज़ पैदा होती है उसको हवा के ऊपर होती है। जब हमारा साँस टूट जाता है, हम उसको रोक लेते हैं, तो वो हवा यानी हवा रोक लेते हैं तो क्या हो जाता है? या हवा बंद हो जाती है तो हम क्या करते हैं? अपना जब हमारी साँस बंद हो जाती है तो हम उसको रोक लेते हैं। तो इसको इसलिए कहा जाता है इनको हरूफ़ हवाइया। और उसके बाद इनको एक और भी कहा जाता है, बहुत ही दिलचस्प बात है, इनको हरूफ इल्लह भी कहा जाता है। इल्लत कहते हैं ना, इल्लत बीमारी को कहते हैं। तो बीमार जो है ये हरूफ बीमार भी कहलाते हैं। क्यों? क्योंकि इनकी आवाज़ बीमार इंसान की आहो बका जैसी होती है। एक इंसान जो बीमार है वो जिस तकलीफ में है तो वो फिर आहो बका करता है, आ ई ऊ की आवाज़ें निकलती हैं। तो इसलिए इनको हरूफ इल्ला भी कहा जाता है। तो आपने प्रैक्टिस करनी है। पूरे जो मैंने आपको आज का सबक सिखाया, आपने उसको अपने कुरान में उस पे निशान लगाइए। पेंसिल से छोटा-सा निशान लगाइए और उसको ज़हन नशीन कीजिए और उसको पूरे अपने गौर से देखिए और फिर अपनी तिलावत कीजिए। छोटी सूरा से शुरू कीजिए। इंशाअल्लाह व तआला बिइज़्निल्लाह अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। जज़ाकुमुल्लाह खैर। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.